अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अब्दुल रज़्ज़ाक़ इस प्रोग्राम का नाज़िम होने की हैसियत से शेख अब्दुल्ला मोहम्मदी उमरी का और आप तमाम मर्द व ख़वातीन का इस प्रोग्राम में तहे दिल से खैर मक़दम करता हूँ। अब मैं आपको अलिफ़ अल लिसान इस्लामिक फ़ाउंडेशन का मुख्तसर सा तारुफ़ देना चाहता हूँ। अलिफ़ अल लिसान इस्लामिक फ़ाउंडेशन एक दीनी इदारा है जिनमें दीनी बयानात, इस्लाही बयानात, दावा वर्कशॉप, लीगल अवेयरनेस प्रोग्राम, जुमा खुतबा, टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम, इस्लामिक काउंसलिंग, मैट्रिमोनियल काउंसलिंग, इस्लामिक स्कूल मैनेजमेंट कोर्स, फ्री कुरान डिस्ट्रीब्यूशन नॉन मुस्लिम्स भाइयों और बहनों के लिए, हर ट्यूसडे राशन डिस्ट्रीब्यूशन, हर जुमा फूड डिस्ट्रीब्यूशन, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में फ्रूट्स, मिल्क और ब्रेड डिस्ट्रीब्यूशन शुमार है और तिबी शोबे में अलिफ सोसाइटी की जानिब से फ्री हॉस्पिटल चलाया जाता है जहां गरीब आवाम को फ्री कंसल्टेशन के साथ दवाइयों की सहूलत भी है और फ्री मेडिकल कैंप्स के ज़रिए से कई सारे बड़े ऑपरेशंस फ्री में किए जाते हैं। अब मैं मुक़र्रिर शेख अब्दुल्ला मोहम्मदी उमरी का मुख्तसर सा तारुफ़ आपको देना चाहता हूँ। आपने फ़रागत हासिल की है उमराबाद से और आप मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी से एमए इन अरबिक किए हैं और फ़िलहाल आप मस्जिद नूर सनत नगर में इमाम व ख़तीब की हैसियत से खिदमत अंजाम दे रहे हैं। अब मैं बिना किसी ताख़ीर के शेख अब्दुल्ला मोहम्मदी उमरी को दावत देता हूँ कि वो अपना बयान वो खुशनसीब लोग जिनके लिए फ़रिश्ते नाजिल होते हैं इस उन्वान पर करे। जनाब शेख अब्दुल्ला मोहम्मदी उमरी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुन्तुम तुअदून। हर किस्म की तारीफ़ व तौसीफ़, किबरियाई व बड़ाई, इज़्ज़त व बुज़ुर्गी, शान व शौकत, अज़मत, हम्द व सना अल्लाह रब्बुल आलमीन ख़ालिक़े कायनात मालिके अर्ज़ व समावात के लिए लायक़ व ज़ेबा है। दरूद व सलाम हो रब्बुल आलमीन के तमाम पैगंबरों पर, रसूलों पर, तखस्सुल ख़ास जनाब अरबी अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस व मुक़द्दस पर। मोहतरम हाज़रीन, मैंने आपके सामने सूरह हामीम सजदा की आयत नंबर 30 की तिलावत की है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह, यकीनन जिन लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह है, सुम्मा इस्तक़ामू, फिर उस पर इस्तिक़ामत उन्होंने बरती, ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, तो ऐसे लोगों पर रब्बुल आलमीन के फरिश्ते नाजिल होते हैं। अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू, और फरिश्ते उनसे कहते हैं, इत्मीनान देते हुए, तसल्ली देते हुए फरिश्ते उनसे कहते हैं, अल्लाह तख़ाफ़ू, तुम खौफ मत करो, वला तहज़नू, न तुम गमगीन हो, व अबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुन्तुम तुअदून, और खुश हो जाओ उस जन्नत के लिए जिसका तुमसे वादा किया गया। मोहतरम हाज़रीन, आज इस उन्वान के तहत कुछ बातें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। वो उन्वान है वो खुश नसीब लोग जिनके लिए फ़रिश्ते नाजिल होते हैं। मोहतरम हाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात में कई सारी मखलूक़ात को अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा फरमाया। उन्हीं मखलूक़ात में से हम एक मखलूक़ हैं कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने मिट्टी से पैदा फरमाया। एक मखलूक़ है जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने नूर से पैदा फरमाया, जिनको हम फरिश्तों के नाम से जानते हैं।
اور اسی طرح سے ایک مخلوق ہے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگ سے پیدا فرمایا، جن میں شیاطین بھی ہیں، جنات بھی ہیں۔ تو محترم حاضرین، ہم تو انسان ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنی عبادت کی خاطر پیدا فرمایا۔ اسی طرح سے ایک خاص مخلوق اللہ تبارک و تعالیٰ نے، جن کو فرشتے ہم کہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمایا۔ فرشتوں کے سلسلے میں کچھ باتیں آج ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ محترم حاضرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے شمار فرشتوں کو پیدا فرمایا۔ ان کی تعداد اگر ہم شمار کرنا چاہیں تو ہم شمار اس کا نہیں کر سکتے۔ آپ کو ان کی تعداد کے سلسلے میں اس بات سے اندازہ لگانا چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ ہم جس طرح سے اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر یعنی کہ کعبۃ اللہ کا ہم طواف کرتے ہیں، اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک گھر آسمانوں میں بھی ہے جسے ہم بیت المعمور کہتے ہیں۔ بیت المعمور کا طواف فرشتے کرتے ہیں۔ جس طرح سے دنیا میں ہم کعبۃ اللہ کا طواف کرتے ہیں، اسی طرح سے فرشتے بیت المعمور کا طواف کرتے ہیں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان فرشتوں کی تعداد بتاتے ہوئے بیان فرماتے ہیں کہ جو فرشتہ ایک مرتبہ اگر اس بیت المعمور کا طواف کر لے تو پھر قیامت تک اسے اس کا موقع نہیں ملتا۔ اتنی تعداد میں فرشتے ہیں، اتنی تعداد میں فرشتے کہ ایک مرتبہ اگر کسی فرشتے نے اس گھر کا طواف کر لیا تو پھر قیامت تک اسے اس کا موقع نہیں ملتا۔ تو محترم حاضرین، ہمیں اس سے فرشتوں کی تعداد کا اندازہ ہوتا ہے۔ اب آئیے دیکھیں کہ ان فرشتوں کے کام کیا ہیں، ان کی ذمہ داریاں کیا ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان فرشتوں کو بہت سارے کام دیے ہیں، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو فرشتوں کو پیدا فرمایا، فرشتے بس وہی کام کرتے ہیں جس کا اللہ نے انہیں حکم دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کسی حکم کی وہ خلاف ورزی اور نافرمانی نہیں کرتے، ہمیشہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوامر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کی فرمانبرداری اور اسی کی تابعداری کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود اس بات کی گواہی قرآن کریم میں دی ہے۔ اب ہم دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو فرشتے ہیں ان کی الگ الگ ذمہ داریاں ہیں، بہت ساری ڈیوٹیز اور ذمہ داریاں، فرائض یہ فرشتے انجام دیتے ہیں۔ جس طرح سے ہم دیکھیں سب سے معتبر فرشتہ ہم جس کو مانتے ہیں حضرت جبریل علیہ السلام، حضرت جبریل علیہ السلام کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذمہ داری یہ دی تھی کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام کو اللہ کے برگزیدہ پیغمبروں تک وہ پہنچاتے تھے۔ یہ حضرت جبریل علیہ السلام۔ اسی طرح سے ہم دیکھیں کچھ فرشتوں کی اور ذمہ داریاں ہیں، جس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود قرآن کریم میں بیان فرمایا کہ کچھ فرشتے ہیں جو بندوں کے نام اعمال کو لکھتے ہیں، کچھ فرشتے ہیں جن کو ہم کتاباً کاتبین کے نام سے جانتے ہیں، کچھ فرشتے ہیں جو موت نکالنے کا کام کرتے ہیں جن کو ہم ملک الموت کہتے ہیں۔ اس طرح سے الگ الگ فرشتوں کی الگ الگ ذمہ داریاں ہیں۔ انہی فرشتوں کی ذمہ داریوں میں سے کچھ فرشتوں کی ذمہ داری یہ بھی ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے متقی اور پرہیزگار بندوں کے لیے جاتے ہیں، متقی اور پرہیزگار بندوں سے ملاقات کرتے ہیں، ان کے لیے نازل ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا آج ہم نے جو عنوان رکھا وہ یہی عنوان کہ وہ کیا کام ہیں، یا وہ کون معزز لوگ ہیں، یا وہ کون خوش نصیب لوگ ہیں جن کے لیے فرشتے نازل ہوتے ہیں۔ تو محترم حاضرین، سب سے پہلے سورہ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 30 کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے کہ جو لوگ جنہوں نے اس بات کا اقرار کیا کہ ہمارا رب اللہ ہے، پھر اس پر مستقیم یعنی کہ قائم ہو گئے اور استقامت انہوں نے برتی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے ایسے لوگوں کے پاس تسلی دینے کے لیے جاتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ تمہیں خوف کھانے کی ضرورت نہیں، تمہیں غمزدہ ہونے کی ضرورت نہیں، اور انہیں بشارت دیتے ہیں اس بات کی کہ تمہارے لیے جنت کی بشارت ہے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا۔ تو اہل ایمان جو اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لانے کے بعد اس پر استقامت برتتے ہیں، بہت ساری مشکلات ان کو آتی ہیں، بہت ساری پریشانیاں آتی ہیں، مصائب و آلام کو وہ جھیلتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ پر کی ذات پر ان کا ایمان ہوتا ہے اور استقامت وہ برتتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے ان کے لیے نازل ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے ان کے لیے نازل ہوتے ہیں، ان کو تسلی دیتے ہیں، ان کو اطمینان دیتے ہیں۔ تو لہٰذا معلوم ہوا کہ جو بندے اللہ کی ذات پر ایمان لائیں، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ پر استقامت برتیں، اس ایمان پر استقامت برتیں، تو ایسے لوگوں کے لیے فرشتے نازل ہوتے ہیں۔ اس کا ثبوت ہمیں قرآن کریم سے سورہ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 30 سے ہمیں ملتا ہے۔
इसी तरह से हम देखें फरिश्ते उन लोगों के लिए भी नाजिल होते हैं जिनका ईमान और तवक्कुल अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर हो। इंसान जब इस दुनिया में जिंदगी गुजारता है तो बहुत तरह के हालात से उसको गुजरना पड़ता है। कभी नाजुक हालात से भी इंसान को गुजरना पड़ता है, कभी ऐसे हालात भी आते हैं, कभी ऐसे हालात से इंसान दो चार होता है कि अब उसका ईमान और भरोसा अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर, और ऐसे नाजुक वक्त में, नाजुक हालात में अगर वो तवक्कुल करता है अल्लाह की ज़ात पर, भरोसा करता है अल्लाह की ज़ात पर, तो यकीनन ऐसे बंदों के इत्मीनान के लिए और ऐसे बंदों के तवक्कुल और भरोसे की लाज रखने के लिए अल्लाह तबारक व तआला अपने फरिश्तों को नाजिल फरमाता है। मिसालें देकर मैं आपके सामने समझाऊंगा। हजरत हाजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीवी हजरत हाजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हम देखते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इस बात का हुक्म दिया कि वो अपनी बीवी और बच्चे को एक जंगल में, एक वीरान जगह पर ले जाकर छोड़ दें। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म की फरमाबरदारी की और हज़रत हाजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को एक जंगल, एक वीरान जगह पर ले जाकर छोड़ दिया। कुछ खाने पीने की, कुछ खजूरें उनके साथ थे, कुछ पानी उनके साथ था, लेकिन वक्त के गुजरने के साथ वो चीज़ें ख़त्म हो गई। अब पानी ख़त्म हो चुका, खाने पीने की कोई चीज़ हज़रत हाजर के पास मौजूद नहीं है, और ऐसी जगह पर है कि जहाँ ना कोई इंसान है, ना कोई खाने पीने की चीज़ है, ना पानी है, कोई चीज़ वहाँ पर मौजूद नहीं है। तो लिहाजा उस वक्त हज़रत हाजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आप देखें हज़रत हाजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस वक्त उन चीज़ों को तलाश करने के लिए, पानी को तलाश करने के लिए, या इसी तरह से लोग कोई नज़र आए इस चीज़ को तलाश करने के लिए, हज़रत हाजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सफ़ा और मरवा के चक्कर लगाती हैं, दौड़ती हैं, जिसको आज हम सई के नाम से जानते हैं। यहां सफा के पहाड़ पर चढ़ती है, देखती है कोई इंसान नजर आए, कोई खाने की चीज नजर आए, लेकिन कोई चीज नजर नहीं आती। यहां मरवा के पहाड़ पर दौड़ती है, वहां जाकर देखती है, वहां भी कोई चीज नजर नहीं आती, लेकिन जबान पर कोई शिकायत नहीं होती। क्यों? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब उन्हें छोड़कर जा रहे थे, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जाते हुए देखकर हजरत हाजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सवाल करती हैं, ऐ मेरे आका, ऐ मेरे सरदार, आप हमें छोड़कर कहां जा रहे हैं? आप हमें छोड़कर कहां जा रहे हैं? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब कोई जवाब नहीं देते, हजरत हाजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पूछती है कि क्या ये अल्लाह का हुक्म है? क्या ये अल्लाह का हुक्म है? क्या आपको अल्लाह ने इस बात का हुक्म दिया कि हमें यहाँ छोड़कर जाएं? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इशारा करते हैं कि हाँ, अल्लाह तबारक व तआला का ये हुक्म है। तो हजरत हाजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ईमान देखें, तवक्कुल देखें, अल्लाह की ज़ात पर भरोसा देखें। वो कहती है कि जब अल्लाह ने इस बात का हुक्म दिया है तो वह हमें ज़ाय नहीं करेगा। अल्लाह ने जब इस बात का हुक्म दिया है तो वह हमें ज़ाय नहीं करेगा। इसी तवक्कुल और इसी भरोसे की बुनियाद पर हजरत हाजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब दौड़ रही हैं, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम मासूम से बच्चे हैं, रो रहे हैं, अल्लाह हुक्म देता है कि जाओ। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हुक्म देता है कि जाओ, ये बंदी ऐसी बंदी है जिसने मुझ पर भरोसा किया, मुझ पर इसने तवक्कुल किया, एतमाद किया, जाओ। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हुक्म देता है कि वो जाएं और जमीन पर अपनी एड़ी मारे, और हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम एड़ी मारते हैं, जहां से हम देखते हैं जमजम का कुआं निकलता है। तो मोहतरम हाजरीन, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने मदद के लिए भेजा। क्यों? हजरत हाजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तवक्कुल और ईमान की बुनियाद पर। तो लिहाजा मालूम हुआ, इंसान के दिल में अगर अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर ईमान हो, अल्लाह पर तवक्कुल और भरोसा हो, तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसे बंदों की मदद के लिए फरिश्तों को नाजिल करता है। और इसी तरह से एक और मिसाल हम देखें, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में खुद बयान फरमाया, इस्लामी तारीख की पहली जंग, इस्लामी तारीख की पहली जंग जो हक व बातिल के दरमियान फर्क करने वाली जंग थी, जिसको हम जंगे बदर के नाम से जानते हैं। मुसलमानों की तादाद बस 313 की तादाद थी। दुश्मन का मुकाबला जब हम देखते हैं, दुश्मन हजारों की तादाद में थे, लेकिन वहां अल्लाह तबारक व तआला ने मदद के लिए, मुसलमानों की मदद के लिए फरिश्तों को नाजिल फरमाया।
फरिश्तों को अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल फरमाया। 3000 फरिश्ते, 5000 फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल फरमाए। क्यों? उनका जो भरोसा था, मुसलमान तादाद में यकीनन कम थे, उनके पास कोई हथियार नहीं था, उनके पास कोई सवारियां नहीं थी, लेकिन उनके पास अगर कोई चीज थी तो अल्लाह की जात पर ईमान था, अल्लाह की जात पर तवक्कुल था। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी मदद के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान से फरिश्तों को नाजिल फरमाया। तो लिहाजा मालूम हुआ जब इंसान का भरोसा, एतमाद और मुकम्मल तवक्कुल अल्लाह की जात पर हो और बंदा मुसीबतों में हो, परेशानियों में हो, तो ऐसे बंदे की मदद के लिए अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों को नाजिल फरमाता है। इसी तरह से हम देखें एक तीसरी चीज, तीसरा अमल जिसके लिए फरिश्ते आसमान से नाजिल होते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते, बड़ी तवील हदीस है जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते कि जब बंदे इस कायनात में, इस दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला के जिक्र में मशगूल होते हैं, जिक्र की कहीं मजलिस होती है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि फरिश्ते ढूंढते हैं, फरिश्ते तलाश करते हैं, और तलाश करते हुए, ढूंढते हुए जहां कहीं उन्हें जिक्र की मजलिस नजर आ जाती है, फरिश्ते ऐलान करते हैं कि हाँ यहां आ जाओ, यहां आ जाओ, हम जिस चीज को तलाश कर रहे थे वो चीज यहां पर मौजूद है, हमारा जो मुतालबा है, हमारी जो चीज है, हम जिसको तलाश कर रहे थे वो यहां पर मौजूद है। लिहाजा फरिश्ते उस जमात को आकर, उन लोगों को आकर घेर लेते, और कहां तक वो फरिश्ते घेर लेते, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि वो फरिश्ते आसमान तक अपने परों को वो ढांप लेते, उस मजलिस को वो घेर लेते हैं, फरिश्ते नाजिल होते हैं। तो लिहाजा किन लोगों के लिए फरिश्ते नाजिल होते हैं? उन लोगों के लिए जो जिक्र की मजलिस में और इसी तरह से वाज़ो नसीहत की मजलिस में जमा होते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उनसे पूछता है, ऐ मेरे फरिश्तों जरा बताओ तो सही कि वो लोग जो जमा थे वो क्या कर रहे थे? वो फरिश्ते कहते हैं कि अल्लाह वो तेरा जिक्र कर रहे थे, वो तुझे याद कर रहे थे, जन्नत वो तुझसे तलब कर रहे थे। अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों से कहेगा, क्या मेरे उन बंदों ने जन्नत को देखा है? फरिश्ते कहेंगे कि परवरदिगारा तेरी जन्नत को उन्होंने नहीं देखा, लेकिन तुझ पर यकीन है, तेरा भरोसा है। अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि मेरे बंदे जिन्होंने जन्नत नहीं देखी लेकिन मुझसे जन्नत मांगते हैं, तुम गवाह रहना कि मैंने उनके लिए जन्नत लिख दी। फिर अल्लाह तबारक व तआला पूछता है कि वो किस चीज से पनाह मांगते हैं? फरिश्ते कहते हैं कि परवरदिगारा वो तेरी जहन्नम से पनाह मांगते हैं। अल्लाह तबारक व तआला सवाल करता है, क्या उन्होंने मेरी जहन्नम को देखा है? फरिश्ते कहते हैं कि परवरदिगारा उन्होंने नहीं देखा। अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि लोगों, फरिश्तों गवाह रहना कि मैंने इन पर जहन्नम को हराम कर दिया, ये जहन्नम से बचने वाले। तो लिहाजा इस तरह से उन बंदों की सआदत ये कि अल्लाह तबारक व तआला उन बंदों को, अल्लाह तबारक व तआला उनकी तसल्ली और उनके इत्मीनान के लिए और उन पर रहमत और सकीनत नाजिल करने के लिए रब्बुल आलमीन फरिश्तों को भेजता है, फरिश्ते नाजिल होते हैं। ये एक और मकाम है। इसी तरह से हम देखें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक और अमल बताते हैं जिसके जरिए से फरिश्ते नाजिल होते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, मजतमा कौमुन फी बैतिन मिन बुयूतिल्लाह, जब कुछ लोग अल्लाह तबारक व तआला के घरों में से किसी घर में जमा होते हैं, मजतमा कौमुन फी बैतिन मिन बुयूतिल्लाह, जब लोग अल्लाह तबारक व तआला के घरों में से किसी घर में जमा होते हैं और फिर क्या करते हैं? यतलूना किताब अल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला की किताब की तिलावत करते हैं, कुरान करीम की तिलावत करते हैं और अल्लाह तबारक व तआला की इस किताब को सीखते हैं और सिखाते हैं, पढ़ते पढ़ाते हैं। तो ऐसे बंदों पर क्या होता है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते कि ऐसे बंदों पर अल्लाह के फरिश्ते नाजिल होते, अल्लाह के फरिश्ते नाजिल होते हैं और ऐसी मजलिस को घेर लेते हैं, अपने परों से घेर लेते हैं और अल्लाह तबारक व तआला की सकीनत ऐसे बंदों पर नाजिल होती। तो लिहाजा मालूम हुआ ये एक ऐसा अमल कि हम कुरान करीम की तिलावत करें, मस्जिद में हम जमा हो, अल्लाह तबारक व तआला के कलाम की हम तिलावत करें, एक दूसरे को पढ़ना और पढ़ाना सिखाएं। तो एक ऐसा प्यारा अमल है कि जिसकी वजह से रब्बुल आलमीन के फरिश्ते नाजिल होते हैं और हमें अपने रहमत के परों में ढांप लेते हैं। यकीनन ये बड़ा सआदत वाला अमल है, हम तमाम को इस पर अमल करना चाहिए। इसी तरह से हम देखें, इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं एक और प्यारा अमल जिसकी वजह से फरिश्ते नाजिल होते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आते हैं जिनका नाम उसैद बिन हुज़ैर रज़ियल्लाहु अन्हु।
उसैद बिन हुज़ैर रज़ी अल्लाहु अन्हु वो आकर एक वाक़या बयान करते हैं। वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को मैं तन्हाई में अकेला अल्लाह तबारक व तआला के कलाम की तिलावत कर रहा था, मैं सूरह बकरा की तिलावत कर रहा था, और मैं जब कुरान करीम की तिलावत कर रहा था तो मेरा बच्चा भी कुछ दूर पर मैंने अपने बच्चे को सुलाया हुआ था और मेरा घोड़ा भी वहीं पर बांधा हुआ था। तो लिहाजा सहाबी बयान करते हैं कि मैं जब कुरान करीम की तिलावत करता तो मेरा घोड़ा बिदकने लगता, लिहाजा मैं कुरान करीम की तिलावत को रोकता और उसे जाकर देखता कि तो वहां पर तो कोई चीज मौजूद नहीं है। फिर मैं आता कुरान करीम की तिलावत करता, और जब मैं कुरान करीम की तिलावत करता तो फिर से घोड़ा बिदकना शुरू हो जाता। इस तरह 2-3 बार हुआ और फिर मैंने कुरान करीम को रख दिया। तो लिहाजा मैंने जब बाहर निकल कर देखा, हजरत उसैद बिन हुज़ैर रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान फरमाते हैं, एक बादल की टुकड़ी थी, एक साहिबान था जो आसमान की तरफ ऊपर जा रहा था, जिसमें रोशनी थी, जिसमें चिराग थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब सहाबी बयान करते हैं और कहते हैं कि मैं आसमान की तरफ देख रहा था और मैंने उस वक्त तक देखा वो जब आसमान में जाते हुए गायब हो गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो फरिश्तों की जमात थी, वो फरिश्ते नाजिल हुए थे तुम्हारे पास जब तुम कुरान करीम की तिलावत कर रहे थे। अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्तों को इतनी प्यारी आवाज तुम्हारी नजर आई कि तुम्हारी तिलावत को सुनने के लिए फरिश्ते जमा हुए थे, फरिश्ते नाजिल हुए थे। तो लिहाजा मालूम हुआ जब हम रात में कुरान करीम की तिलावत करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला के इस कलाम की तिलावत करते हैं, प्यारी आवाज में अल्लाह तबारक व तआला के इस कलाम की अगर हम तिलावत करें, हमारे इस कलाम को सुनने के लिए, इस तिलावत को सुनने के लिए अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते नाजिल होते। ये बड़ा प्यारा अमल है। इसी तरह से हम देखें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि एक मुसलमान बंदा किसी दूसरे मुसलमान के लिए गायबाने में, उसके गैर हाजिरी में अगर किसी मुसलमान के लिए दुआ करता है, उसके लिए खैर की दुआ करता है, उसके लिए अच्छाई की दुआ करता है, वो किसी मुसीबत में है, वो किसी परेशानी में है और उसके हक में ये बंदा दुआ करता है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं ऐसे बंदे के पास एक फरिश्ता आता है, ऐसे बंदे के पास जो अपने भाई के लिए, एक मुस्लिम भाई के लिए दुआ कर रहा है, ऐसे बंदे के लिए उसके पास फरिश्ता आता है, फरिश्ता उसके पास रहता है और जब वो दुआ करता रहता है तो उसकी दुआ पर आमीन कहता है। वो फरिश्ता उसकी दुआ पर आमीन कहता है और आमीन कहने के साथ साथ फरिश्ता ये भी कहता है कि जिस तरह की दुआ तुम अपने उस मुसलमान भाई के लिए मांग रहे हो, उसी तरह की दुआ अल्लाह तुम्हारे हक में भी कबूल करे। वलका बिमिस्ल, अल्लाह तुम्हें भी अता फरमाए। जिस तरह की दुआ तुम अपने मुसलमान भाई के लिए मांग रहे हो, अल्लाह तुम्हें भी ऐसी ही अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें बदला अता फरमाए, वही चीज अल्लाह तुम्हें भी अता फरमाए। तो लिहाजा मालूम हुआ जब हम किसी मुसलमान के लिए उसके गायबाने में अगर हम उसके हक में दुआ करते, अल्लाह फरिश्ते को नाजिल फरमाता है, हमारे पास फरिश्ता आता है और अल्लाह तबारक व तआला को वो फरिश्ता हमारी दुआओं पर आमीन कहता है और अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ करता है कि रब्बुल आलमीन ये बंदा तुझसे एक बंदे के लिए दुआ मांग रहा है, जैसी दुआ ये उस बंदे के लिए मांगता है, परवरदिगारा ऐसी ही दुआ तू इसके हक में भी कबूल फरमा, इसको भी वो चीजें अता फरमा। ये एक अमल हुआ। और इसी तरह से हम देखें मोमिनीन में जो आपसी एक मोहब्बत होती है, मोमिनीन में आपसी एक जो मोहब्बत होती है, भाईचारा जो होता है, एक दूसरे के हक में खैर सोचना और इसी तरह से एक दूसरे से मुलाकात करना, यकीन जानिए ये भी बड़ा प्यारा अमल है, ये भी बड़ा प्यारा अमल है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं पिछली जो उम्मतें गुजरी उन उम्मतों में से एक आदमी रास्ते में निकलता है, एक गांव से, एक इलाके से निकलता है, एक दूसरे इलाके की तरफ जाना चाहता है। एक दूसरे इलाके की तरफ जब निकलता है, जा रहा है, रास्ते में एक आदमी उससे आकर मिलता है, उस आदमी से मिलकर पूछता है क्या तुम कहाँ जा रहे हो? तो वो कहता है कि मैं इस इलाके का हूं, एक दूसरे इलाके में एक मेरा मुसलमान भाई रहता है, मैं उससे मिलने और मुलाकात के लिए जा रहा हूं। वो बंदा उससे सवाल करता है क्या तुम्हारी कोई दुनियावी गर्ज है, क्या तुम्हारा कोई दुनियावी काम है जिसके काम से तुम जा रहे हो? तो वो बंदा कहता है कि मेरी दुनियावी कोई गर्ज नहीं है, मेरा दुनियावी कोई काम नहीं है, बस मैं उस बंदे से मुलाकात के लिए जा रहा हूं।
اللہ کی محبت کی خاطر میں اس بندے سے ملاقات کرنے کے لیے جا رہا ہوں، تو وہ فرشتہ کہتا ہے کہ سن لو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا میں فرشتہ ہوں، اللہ نے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے، اللہ کی جانب سے میں فرشتہ تمہارے پاس نازل ہوا ہوں، اور اللہ نے مجھے اس خوشخبری کے ساتھ بھیجا ہے، اللہ کی محبت کی خاطر جس طرح سے تم ایک مسلمان بندے سے ملنے کے لیے جا رہے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کی خاطر تم اس سے ملنے کے لیے جا رہے ہو، اور میں یہ پیغام لے کر آیا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسی محبت کی بنا اللہ تم سے محبت کرتا، اللہ کی خاطر تم اس بندے سے محبت کرتے ہو، اور تمہاری اس محبت کی خاطر اللہ تم سے محبت کرتا ہے۔ تو لہٰذا یقین جانیے بڑا پیارا عمل ہے کہ ہم مسلمانوں میں ایک دوسرے سے محبت ہونی چاہیے، ایک دوسرے سے میل جول ہونا چاہیے، ایک دوسرے سے ہم ملاقات کرنا چاہیے، اپنے دلوں کو صاف رکھنا چاہیے، اور ایک دوسرے سے ملتے جلتے رہنا چاہیے۔ یہ اتنا پیارا عمل ہے، اتنا پیارا عمل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندوں کے لیے فرشتوں کو نازل فرماتا ہے، اور وہ بندہ ہمیں خوشخبری دیتا ہے۔ تو لہٰذا یقین جانیے بڑا پیارا عمل ہے، ہم تمام کو اس کے مطابق عمل کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے ہم دیکھیں رات کے اعمال کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، ایک پیاری حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، من بات طاہرا، کہ جو بندہ رات میں باوضو ہو کر سوتا ہے، جو بندہ رات میں باوضو ہو کر سوتا ہے، سونے سے پہلے وضو کر لیتا ہے اور وضو کر کے اپنے بستر پر پہنچتا ہے، بستر پر جا کر سوتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ ایسے بندے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک فرشتے کو بھیج دیتا ہے، ایسے بندے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک فرشتے کو بھیج دیتا ہے، اور رات بھر جب تک بندہ سویا ہوا ہے وہ کروٹیں بدل رہا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ فرشتہ اس بندے کے حق میں دعائیں کرتا ہے کہ پروردگارا اس بندے کی مغفرت فرما، یقیناً یہ باوضو ہو کر سویا، اس بندے کی مغفرت فرما، یقیناً یہ باوضو ہو کر سویا۔ یقین جانے کتنی بڑی سعادت کی بات ہے، ہم چھوٹا سا عمل رات میں سونے سے پہلے وضو کر لیں، باوضو ہو کر سو جائیں، اللہ فرشتے کو ہمارے پاس بھیج دیتا ہے، اور وہ فرشتہ بھی خاموش نہیں رہتا، بلکہ جب کبھی ہم کروٹ لیتے ہیں وہ فرشتہ اللہ سے دعا کرتا ہے کہ پروردگارا اس بندے کی مغفرت فرما، یہ باوضو ہو کر سویا، یہ پاکیزہ ہو کر سویا۔ کتنی پیاری حدیث، کتنا پیارا عمل ہے، چھوٹا سا عمل، لیکن آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان چھوٹی چھوٹی چیزوں پر عمل کریں۔ یقیناً ہم بڑے خوش نصیب بندے ہو سکتے ہیں، لیکن کب؟ جب ہم اس پر عمل کی کوشش کریں۔ یہ چھوٹے چھوٹے کام ہیں، لیکن آج ہم اس سے غفلت برتتے ہیں، جن کی وجہ سے آج ہم اتنی بڑی سعادتوں سے اور اتنی بڑی خوش نصیبی سے ہم محروم ہو جاتے ہیں۔ فرشتہ ہمارے حق میں مغفرت کی دعا کریں، یقین جانیے بڑی سعادت کی بات ہے، لیکن آج ہم اس سے محروم ہیں۔ کیوں؟ چھوٹا سا عمل ہے لیکن ہم اس سے غفلت برتتے ہیں۔ ضرورت ہے ہم اس کی پابندی کریں، اس پر ہم اہتمام برتیں، تو یقیناً ہمیں بھی یہ خوش نصیبی ہمارے حق میں بھی ہو سکتی ہے۔ اور اسی طرح سے رات کے اعمال کے سلسلے میں ایک اور پیارا عمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جو بندہ رات کو سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے، جو بندہ رات کو سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندے کے لیے ایک فرشتے کو اللہ بھیج دیتا ہے، جو صبح ہونے تک وہ فرشتہ اس بندے کی نگرانی کرتا ہے، وہ فرشتہ اس بندے کی نگرانی کرتا ہے۔ آپ دیکھیں کتنا چھوٹا سا عمل ہے، رات کو سونے سے پہلے ہم آیت الکرسی پڑھ لیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے میں ایک فرشتے کو بھیج دیتا ہے، فرشتے کو نازل کرتا ہے، اور فرشتہ نازل ہوتا ہے، اور فرشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر ہماری نگرانی کرتا ہے، ہماری حفاظت کرتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ آئے، اور انہوں نے 3 دن کا ایک واقعہ پیش آیا تھا۔ واقعہ یہ تھا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جو کہ بیت المال کے ذمہ دار تھے، اور جب وہ رات کو سوئے ہوئے ہوتے تو ایک آدمی آتا اور اس بیت المال سے چوری کرنا چاہتا، تو لہٰذا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی آنکھ کھل جاتی، وہ جا کر اس کو
पकड़ लेने के बाद वो उनकी बड़ी खुशामद करता और इसी तरह से माजरत करता और उनके सामने गिड़गिड़ाता रोता कि मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं आइंदा से इस तरह की हरकत नहीं करूंगा। हज़रत अबू हुरैरा उसको छोड़ देते हैं। दूसरी रात फिर यही वाक़या पेश आता है, तीसरी रात फिर यही वाक़या पेश आता है। तीसरी रात हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैं अब तुझे नहीं छोड़ूंगा, मैं अल्लाह के रसूल के पास तुझे ले जाकर रहूंगा। और उसको पकड़ लेते हैं और उसके बाद बड़ी ज़बरदस्ती के बाद, बड़ी खुशामद के बाद वो बंदा हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से कहता है कि देखो, मैं तुम्हें एक अमल ऐसा बताऊंगा कि अगर तुम उस अमल की पाबंदी कर लोगे तो मैं तो क्या, कोई शैतान तुम्हारे पास नहीं आ सकता, मैं शैतान हूं। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में एक ऐसी आयत नाजिल फरमाई कि अगर तुम इसकी तिलावत कर लो तो रात भर तुम्हारी हिफाजत होगी, कोई शैतान तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और उसके बाद उसने आयतुल कुर्सी की तरफ इशारा किया और बताया कि अगर तुम आयतुल कुर्सी रात को पढ़ लोगे तो कोई शैतान तुम्हारा कोई कुछ नुकसान नहीं कर सकता, तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, इस तरह से तुम्हारी हिफाजत हो सकती है। तो लिहाजा उसके बाद सुबह आकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ये सारा वाक़या बयान करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, वो झूठा था लेकिन उसने सच्ची बात बताई। वो झूठा था लेकिन उसने सच्ची बात बताई। वो झूठा इसलिए था क्योंकि वो शैतान था, वो आदमी नहीं था, वो शैतान था। वो झूठा है लेकिन उसने सच्ची बात ये बताई कि अगर तुम आयतुल कुर्सी के अगर तुम एहतमाम करो, तिलावत कर लो, रात में सोने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ लो तो यकीनन तुम्हारी हिफाजत हो सकती है, तुम्हारी निगरानी हो सकती है, हर तरह के खैर शर से और इसी तरह से शयातीन के नुकसान से तुम बच सकते हो, महफूज रह सकते हो। तो लिहाजा छोटा सा अमल है लेकिन एहतमाम की जरूरत है, हम इससे गफलत ना बरतें। यकीनन ये इतना प्यारा अमल है, रात भर हमारी हिफाजत भी होती है और हिफाजत करने वाला फरिश्ता होता है, फरिश्ता नाजिल होता है अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से। इसी तरह से हम देखें एक और छोटा सा अमल जिसमें हम आज आम तौर से गफलत बरतते हैं लेकिन ये बड़ा प्यारा अमल है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि जब हम जुमा की नमाज के लिए जाते हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा के दिन जल्दी से जल्दी पहुंच जाया करते। जल्द से जल्द अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा के जाने के सिलसिले में अल्लाह के रसूल जल्दी से काम लेते, जल्दी पहुंच जाते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत है लेकिन आज हम इससे गफलत बरतते हैं। होना तो ये चाहिए कि हम जुमा के दिन जल्द से जल्द पहुंच जाएं, कम अज कम इमाम के मिंबर पर बैठने से पहले हम पहुंच जाएं, कम अज कम इमाम के मिंबर पर बैठने से पहले हम पहुंच जाएं, 2 रकअत नफिल हम पढ़ लें। यकीन जानिए इसका इतना बड़ा अजर व सवाब हमें मिल सकता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि ऐसे लोगों के लिए फरिश्ते नाजिल होते हैं और फरिश्ते नाजिल होकर क्या करते हैं, फरिश्ते उस दरवाजे पर बैठ जाते हैं, मस्जिद के दरवाजे पर बैठ जाते हैं और हर आने वाले की वो एंट्री करते हैं और हर आने वाले का नाम अपने दफ्तर में वो लिख लेते हैं। फरिश्ते नाम नोट करते हैं, कब तक, जब तक इमाम मिंबर पर ना बैठ जाए, जब तक इमाम मिंबर पर ना बैठ जाए। और जब इमाम मिंबर पर बैठ जाता है तो फरिश्ते अपने दफ्तरों को बंद कर लेते हैं और फरिश्ते भी वाज़ व नसीहत सुनने के लिए बैठ जाते हैं। तो लिहाजा जो लोग इमाम के मिंबर पर बैठने से पहले इमाम के पास पहुंच जाते हैं, मस्जिद में चले जाते हैं, मस्जिद में दाखिल हो जाते हैं, तो ऐसे बंदों के लिए जो फरिश्ते नाजिल हुए हैं अल्लाह तबारक व तआला के पास से, अल्लाह तबारक व तआला के वो खुश नसीब फरिश्ते और हमारे हक में वो हमारे नामों को नोट करते हैं अपने दफ्तरों में वो अपने हमारे नामों को नोट कर लेते हैं, अपने रजिस्टर में वो हमारे नामों को दर्ज कर लेते हैं। यकीन जानिए इतना प्यारा अमल, अगर हम इस सिलसिले में थोड़ी हम अगर सुस्ती से काम ना लें, गफलत से काम ना लें और थोड़ा सा हम जल्दी करें तो यकीन जानिए ये सआदत हमें नसीब हो सकती है, ये खुशनसीबी हमें हमारे हक में भी हो सकती है। लेकिन हम थोड़ा सा इसमें जल्दी करें और जुमा के दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नतें हैं उस पर अमल करने की कोशिश करें। यकीनन ये सआदत, ये खुशनसीबी हमारे हक में भी हो सकती है। इसी तरह से एक और अमल जिसकी वजह से फरिश्ते हमारे साथ हो सकते हैं, फरिश्ते हमारे पास नाजिल हो सकते हैं, हमारी मदद कर सकते हैं, हमें तसल्ली दे सकते हैं, हमारे मददगार बन सकते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उन्होंने शिकवा किया, शिकायत की। मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबी आकर कहते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे कुछ रिश्तेदार हैं, मैं उनके साथ तो अच्छा सलूक करता हूँ लेकिन वो मेरे साथ बुरा सलूक करते।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे कुछ रिश्तेदार हैं जिनके साथ मैं अच्छा सलूक करता हूँ, सिला रहमी में करता हूँ, अच्छा बर्ताव में करता हूँ, खैर का मुआमला करता हूँ, लेकिन वो मेरे साथ बुराई करते हैं, बुरा मुआमला मेरे साथ करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, आमतौर से आज हमारे अंदर भी ये चीज़ है, हम भी इस बात का शिकवा करते हैं कि हम तो रिश्तेदारों के साथ अच्छा मुआमला करते हैं, सिला रहमी का मुआमला करते हैं, लेकिन हमारे साथ जो रिश्तेदार हैं वो बुराई का मुआमला करते हैं। आप एक बात जान लीजिए, यकीन जानिए कि अगर सामने वाले भी हमारे साथ अच्छा सलूक करें, हम भी उनके साथ अच्छा सलूक करें, ये तो बदला हुआ, ये तो बदला हुआ। ये सिला रहमी कहां से हुई? ये सिला रहमी कहां से हुई? ये नेकी कहां से हुई? नेकी तो यही है, सिला रहमी तो यही है कि सामने वाले हमारे साथ बुरा सलूक करें और हम उनके साथ अच्छा सलूक करें, यही तो नेकी है, यही तो सिला रहमी है। तो लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस सहाबी से बयान फरमाते हैं, अगर बात वैसी ही है जैसे तुम कह रहे हो, तुम रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करते हो, वो तुम्हारे साथ बुरा सलूक करते, अगर बात ऐसी ही है तो यकीन जानो कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी मदद के लिए एक फरिश्ते को मुकर्रर कर देता है और वो फरिश्ता लगातार तुम्हारी मदद में रहता है, वो फरिश्ता तुम्हारी मदद में रहता है। और अगर तुम जैसे कह रहे हो वैसे ही अगर तुम्हारा मामला है तो तुम अपने रिश्तेदारों के हक में जो तुम्हारे साथ बुरा सलूक कर रहे हैं, तुम उनके मुंह में राख भर रहे हो, राख भर रहे हो, और तुम्हारी मदद के लिए अल्लाह फरिश्ते को नाजिल कर देता है और लगातार वो फरिश्ता तुम्हारी मदद में लगा रहता है और हमेशा तुम्हारे साथ रहता है, तुम्हारी मदद करता है। तो लिहाजा देखिए कितना प्यारा अमल है, कितना प्यारा अमल है। रिश्तेदार हमारे साथ जैसा चाहे सलूक करें, लेकिन हम उनके साथ सिला रहमी से काम लें। रिश्तेदार हमारे साथ बुराई का सलूक करें, हम उनके साथ अच्छा सलूक करें। अगर हमारा ये मामला है तो अल्लाह का फरिश्ता हमारे पास नाजिल होता है और हमेशा हमारी मदद में लगा रहता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ को बयान फरमाया। इसी तरह से एक और अमल जिसके लिए फरिश्ता नाजिल होता है, दीन की तालीम के सिलसिले में, दीन की तालीम के सिलसिले में आज हम दीनी तालीम को बड़ा हकीर जानते हैं, दीनी तालीम को बड़ा हम हकीर जानते हैं। कुरान और सुन्नत की जो तालीम हासिल करने वाले हैं हम उनको नीची निगाहों से देखते हैं और इसी तरह से हम उनको नज़रअंदाज कर देते हैं। दुनिया के अंदर जो मामला या इसी तरह से जो रुतबा जो मुकाम उन्हें मिलना चाहिए हम वो मुकाम उनको नहीं देते। लेकिन यकीन जानिए तुम्हारे मुकाम देने या ना देने से कुछ नहीं होता, अल्लाह के पास उनका बड़ा मुकाम है, अल्लाह के पास उनका बड़ा मुकाम है। कितना बड़ा मुकाम है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, इन्नल्लाह व मलाइकतहु, अल्लाह तबारक व तआला और उसके फरिश्ते, अल्लाह तबारक व तआला रहमतें नाजिल फरमाता है, रब के फरिश्ते रहमत की दुआएं करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां तक बयान फरमाते हैं कि जो चींटियां अपनी बिलों में होती हैं और इसी तरह से जो मछलियां समंदरों में होती हैं, वो तक अल्लाह तबारक व तआला से इन बंदों के लिए रहमत की दुआएं करती। अल्लाह रहमतें नाजिल फरमाता है, फरिश्ते नाजिल होते हैं, फरिश्ते उन बंदों के लिए रहमत की दुआएं करते हैं। चूंटियां अपने बिलों में, मछलियां अपने समंदरों में इन बंदों के लिए दुआएं करती हैं। इतना बड़ा मुकाम अल्लाह तबारक व तआला के पास, इतना बड़ा रुतबा अल्लाह तबारक व तआला के पास, किसके लिए? मुअल्लिमिन नास अल खैर, अल्लाह तबारक व तआला के जो तालीमात हैं, अल्लाह तबारक व तआला की इस खैर की तालीम को, अच्छाई की तालीम को जो लोगों को सिखाते हैं, लोगों को खैर की तालीम देते हैं, ऐसे लोगों के लिए अल्लाह तबारक व तआला रहमतें नाजिल फरमाता है। रब के फरिश्ते उनके हक में दुआएं करते हैं, चूंटियां उनके हक में दुआएं करती हैं और इसी तरह से समंदर की मछलियां दुआएं करती हैं। और इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक और मकाम बताते हुए एक और हदीस में बयान फरमाते कि जो बंदा तलबे इल्म की खातिर अल्लाह तबारक व तआला के दीन को हासिल करने के लिए, अल्लाह तबारक व तआला के इस कलाम को सीखने के लिए, दीन की तालीम हासिल करने के लिए जो बंदे निकलते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि अल्लाह के फरिश्ते नाजिल होते, अल्लाह के फरिश्ते नाजिल होते और अल्लाह के फरिश्ते अपने रहमत के बाजुओं को, अपने रहमत के परों को ऐसे बंदों के लिए बिछा देते। और जो बंदा तलब इल्म की खातिर दीन का इल्म हासिल करने के लिए निकलता है, वो बंदा कहाँ चलता है? गर्चे के दुनियावी जिंदगी में वो मुसीबतों में चल रहा हो, मशक्कतें उनके साथ हो और परेशानियां उनके साथ हो, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि वो बंदा जब चल रहा है तो वो फरिश्तों के बाजुओं पर, रहमत के फरिश्तों के परों पर वो चल रहा है। इतनी बड़ी खुशनसीबी उन लोगों के लिए जो दीन का इल्म हासिल करने के लिए निकलते हैं। ऐसे बंदों के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि फरिश्ते उनके पास आते हैं, अपने रहमत के बाजुओं को, रहमत के परों को उनके लिए बिछा देते हैं और वो बंदा उन परों पर चलता है।
یقیناً بڑی خوش نصیبی کی بات ہے. ہم تمام کو چاہیے کہ ہم خود دینی علم حاصل کرنے کی کوشش کریں, جستجو رکھیں, اور کم از کم اس دنیا میں جو علماء ہیں, جو دین کا علم حاصل کرنے والے ہیں, ان کا جو مقام و مرتبہ ہے, ہم ان کو وہ مقام و مرتبہ دیں, وہ رتبہ دیں. اللہ کے پاس ان کا بڑا مقام و مرتبہ ہے. فرشتے ان کی بڑی عزت و تکریم کرتے, اپنے رحمت کے بازوؤں کو ان کے لیے بچھا دیتے ہیں. چونٹیاں ان کے حق میں دعائیں کرتی ہیں, مچھلیاں ان کے حق میں دعائیں کرتی ہیں. یقین جانیے بڑا پیارا مقام اور بڑا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقام و مرتبہ ان کا رکھا ہے. ہم تمام کو چاہیے کہ ہم دین کے علماء کی ہم اہمیت کریں, اور اسی طرح سے ان کی عزت اور احترام اور اکرام ان کے ساتھ ہمارا ہونا چاہیے. اور اسی طرح سے ایک اور عمل جس کے ذریعے سے فرشتے نازل ہوتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ تم مجھ پر زیادہ سے زیادہ درود بھیجا کرو, تم مجھ پر زیادہ سے زیادہ درود بھیجا کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, یقین جانیے درود کی بڑی فضیلت ہے, درود کی بہت زیادہ فضیلت ہے. ایک صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جب میں دعا کرتا ہوں تو کیا میں اپنی دعا کا کچھ حصہ درود کے لیے خاص کر لوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے کہ ہاں کر لو, لیکن اور زیادہ کر لوگے تو بہتر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی پوچھتے ہیں, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا اگر میں اپنی دعا کا ایک ثلث حصہ آپ پر درود بھیجنے کے لیے رکھ لوں تو کیا میرے لیے بہتر ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ہاں بہتر ہے, لیکن اور بہتر یہ ہے کہ تم اور زیادہ کر لو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی پوچھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر میں اپنی دعا کا آدھا حصہ اپنی دعا کے لیے رکھوں اور آدھا حصہ اگر آپ پر درود بھیجنے کے لیے رکھوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے کہ ہاں ٹھیک ہے, لیکن اور زیادہ کر لوگے تو بہتر. صحابی پوچھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں اپنی دعا کا سارا حصہ آپ پر درود بھیجنے کے لیے رکھ لوں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم ایسا کر لوگے تو یقیناً تمہاری ساری مشکلات اور پریشانیاں دور ہو جائیں گی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے میں تمہاری مشکلات کو دور کر دے گا, تمہاری پریشانیوں کو دور کر دے گا. دیکھیں کتنا بڑا مقام اور کتنا پیارا مقام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جو بندہ درود پڑھتا ہے اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خاص حصہ جو اس نے اپنے درود کے لیے رکھا ہے, ایسے بندے کے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے. تو لہٰذا میں یہ بتا رہا تھا کہ جو بندہ درود پڑھتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے تو اگر ایک مرتبہ مجھ پر درود پڑھتے ہو, اللہ 10 رحمتیں تم پر نازل فرماتا ہے, اللہ 10 رحمتیں تم پر نازل فرماتا ہے. اور اسی طرح سے نیکیاں تم کو ملتی ہے, گناہ تمہارے معاف ہوتے ہیں, درجات تمہارے بلند ہوتے ہیں. یقیناً درود کی بڑی فضیلت ہے. اور اس کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بیان فرماتے ہیں, جو آج ہمارا اصل مقصد ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ فرشتے, اللہ کے فرشتے اس دنیا میں اس کائنات میں پھرتے رہتے ہیں, اس کائنات کے چکر لگاتے ہیں, پھرتے رہتے ہیں, اور کس چیز کو تلاش کرتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ کوئی بندہ اگر مجھ پر درود پڑھتا ہے تو وہ فرشتے چکر لگاتے ہوئے, ڈھونڈتے ہوئے, تلاش کرتے ہوئے اس بندے کے پاس پہنچتے ہیں, اور جب بندہ درود پڑھتا ہے تو اس بندے کے درود کو فرشتے مجھ تک پہنچاتے ہیں, فرشتے مجھ تک پہنچاتے ہیں. تو لہٰذا معلوم ہوا کہ جب ہم درود پڑھیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ہم درود پڑھیں, تو اس وقت فرشتے ہمارے پاس آتے ہیں اور ہمارے اس درود کو لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاتے ہیں. یہ اتنا پیارا عمل ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہمارے درود کو پہنچایا جاتا ہے, فرشتے ہمارے پاس آتے ہیں, اللہ کی رحمتیں ہم پر نازل ہوتی ہیں. بڑا پیارا عمل ہے, لیکن وہی درود ہو جو سنت سے ثابت ہو, سنت سے ثابت ہو. من گھڑت یا خود ساختہ اگر ہم پڑھتے ہیں تو ایسا درود ہمارے حق میں یہ فائدہ نہیں پہنچا سکتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے درود کے جو الفاظ ہمیں سکھائے ہیں, جو سنت سے جو ثابت درود ہے, اگر ہم وہ پڑھیں گے تو یقیناً وہ خوش نصیبی ہمیں نصیب ہو سکتی ہے. ورنہ خود ساختہ درود اگر ہم پڑھنے کی کوشش کریں تو ایسے درود کا ہمیں یہ فائدہ نہیں پہنچ سکتا. احادیث میں جس طرح سے سنت سے جو ثابت درود ہمارے پاس ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ الفاظ سکھاتے ہیں, اللہم صلی علی
मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये सुन्नत से साबित दरूद है। अगर हम इसका एहतमाम करें, यकीन जानिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हमारे इस दरूद को पहुंचाया जाता है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बयान फरमाते हैं कि तुम जुमा के दिन खास तौर से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस है कि तुम जुमा के दिन ज्यादा से ज्यादा कसरत के साथ मुझ पर दरूद पढ़ो, कसरत से तुम मुझ पर दरूद पढ़ो, इसलिए कि तुम्हारा दरूद मुझ तक पहुंचाया जाता है। तो लिहाजा आज हम इस अमल से गफलत बरतते हैं, इस अमल से हम गफलत बरतते हैं। होना यह चाहिए कि जुमा के दिन कम अज कम हम अपना कुछ वक्त खास कर लें कि इस वक्त में ना हम कोई काम करेंगे, ना कोई बातचीत करेंगे, दुनियादारी का कोई मामला नहीं करेंगे। हम इस वक्त को अपने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरूद के लिए हम खास कर लेंगे कि हाँ, हम इस वक्त में सिर्फ और सिर्फ दरूद पढ़ेंगे, उसके अलावा हम कोई काम नहीं करेंगे। ये खास होना चाहिए, हमें अपने औकात को मुनज़्ज़म करना चाहिए। ये जो इतनी बड़ी फजीलत है, आज हर हफ्ता जुमा का दिन आता है और इस जुमा के दिन से हम महरूम हो जाते हैं, गफलत में हम ये दिन गुजार लेते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए, जुमा का दिन हमारा मुनज़्ज़म होना चाहिए और इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल होना चाहिए और उन औकात को सही तरह से हमें इस्तेमाल करते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और सुन्नत के मुताबिक हमें जुमा का दिन गुजारना चाहिए। इसी तरह से हम देखें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरिश्ते हमारे लिए नाजिल होते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक और अमल हमें ये बताते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को आपस में एक दूसरे के साथ अच्छाई का, खैर का मामला और इसी तरह से एक दूसरे की फिक्र, एक दूसरे से मोहब्बत, एक दूसरे की तड़प होनी चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए बयान फरमाया कि मुसलमानों के दरमियान मुसलमानों के एक दूसरे पर 6 हुकूक, एक हदीस में, मुस्लिम की हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, हक़्क़ुल मुस्लिम अलल मुस्लिम सित्तुन, मुसलमान के एक दूसरे पर 6 हुकूक हैं। मुसलमान के एक दूसरे पर 6 हुकूक हैं। वो 6 हुकूक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, इज़ा लक़ीतहु फसल्लिम अलैहि, इज़ा लक़ीतहु फसल्लिम अलैहि, जब एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से मिले तो सलाम करें, एक दूसरे पर सलामती भेजें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम के प्यारे अल्फाज हमें सिखाए हैं, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इतने प्यारे अल्फाज हैं, यकीन जानिए दुनिया के किसी मजहब ने अपनी कौम को इतने प्यारे अल्फाज और इतने प्यारे कलिमात नहीं दी। ये इतने प्यारे कलिमात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अता फरमाए हैं। लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि तुम जब एक दूसरे से मिलो तो सलाम करो। क्यों? ये सलाम आपस में एक दूसरे से मोहब्बत का जरिया है, ये सलाम आपस में एक दूसरे से मोहब्बत का जरिया है। यकीन जानिए साल की दुश्मनी हो, लेकिन जब बंदा एक दूसरे को सलाम करता है तो वो दुश्मनियां खत्म हो जाती हैं। कई ऐसे हालात हुए, कई ऐसे वाकयात पेश आए कि सालों की दुश्मनी थी, लेकिन एक दूसरे को आगे बढ़कर जब सलाम किए तो वो सारी दुश्मनियां मिट गई और एक मोहब्बत दोनों के दिलों में कायम हो गई। तो लिहाजा ये मोहब्बत, ये सलाम मोहब्बत का जरिया है जिससे एक दूसरे के दिलों में मोहब्बत पैदा हो सकती है। तो लिहाजा पहला हक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर यह है कि वो एक दूसरे से जब मुलाकात करें तो सलाम करें। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, दूसरा हक ये है, व इज़ा दआका फअजिबहु, जब वो तुम्हें बुलाए तो उसकी दावत पर तुम लब्बैक कहो। जब वो तुम्हें बुलाए तो उसकी दावत पर लब्बैक करो। एक दूसरे के पास आना जाना होना चाहिए। एक दूसरे को जब वो कोई मदद के लिए या किसी काम के लिए बुलाए तो उसकी दावत पर लब्बैक कहना चाहिए, उसके पास जाना चाहिए। एक दूसरे के साथ मुसलमानों के ऐसे ताल्लुकात होना चाहिए, एक दूसरे की मदद में रहें, एक दूसरे के साथ हंसी खुशी में रहें, एक दूसरे के साथ गमज़दा में रहें, एक दूसरे के साथ अच्छे बुरे में लगे रहें। ये मुसलमानों का मामला होना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, व इज़ा दआका फअजिबहु, जब एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को बुलाए, दावत दे तो उसकी दावत को कबूल करना चाहिए। ये दूसरा हक। तीसरा हक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, वइज़ा स्तनसहका फंसह लहू, जब एक मुसलमान तुमसे कोई मशवरा मांगे, कोई नसीहत मांगे तो उसको तुम अच्छी नसीहत करो, उसे अच्छा मशवरा दो। आज हम में से ये चीज भी खत्म हो रही है। हम एक मुसलमान को जब वो किसी चीज के सिलसिले में कोई नसीहत मांगता है, कोई मशवरा पूछता है, तो हम उसे कह देते कि हमें तो नहीं मालूम। क्यों? हम ये समझते हैं कि अगर हमने कोई मशवरा दिया, कुछ हो गया तो वो हम पर ही आ जाएगा। लेकिन हमें ये होना चाहिए, ये मामला हमारा होना चाहिए कि सामने वाला जब कोई अच्छा हमसे कोई मशवरा पूछे तो हम उसे अच्छा मशवरा दें, अच्छी नसीहत करें। ये एक दूसरे के दरमियान ये ताल्लुकात होने चाहिए, इस तरह के मामलात एक दूसरे से होने चाहिए। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक और हक मुसलमानों पर एक दूसरे पर बताते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं,
وَإِذَا دَعَاكَ فَأَجِبْهُ وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحْ لَهُ وَإِذَا عَطَسَ فَحَمِدَ اللَّهَ. اور جب کسی مسلمان کو چھینک آئے، کسی مسلمان کو چھینک آئے اور چھینک آنے پر اگر وہ الحمدللہ کہتا ہے تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں فَشَمِّتْهُ. تو مسلمان کو چاہیے کہ وہ جب وہ الحمدللہ کہتا ہے تو اس پر یرحمک اللہ کہے، یرحمک اللہ کے الفاظ کہیں کہ اللہ تم پر رحم کرے، اللہ تم پر رحم کریں. آج ہمارے اندر سے یہ چیز بھی ختم ہو رہی ہے، آج ہم اس چیز سے بھی غفلت برتتے ہیں. آج مسلمانوں کا ایک دوسرے پر حق ہے کہ جب کسی بندے کو چھینک آئے وہ الحمدللہ کہتا ہے تو سننے والے کو چاہیے کہ وہ یہ الفاظ کہے کہ یرحمک اللہ، اللہ تم پر رحم کرے، رحم کی دعا دینی چاہیے اس کو. تو لہٰذا آج ہم اس سے بھی غفلت برتتے ہیں. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پانچواں حق بتاتے ہوئے بیان فرماتے ہیں وَإِذَا مَرِضَ فَعُدْهُ، کہ جب ایک مسلمان بیمار ہو جائے، مریض ہے، تو اس کی عیادت کے لیے جانا چاہیے، اس کی عیادت کے لیے جانا ہے. ایک مسلمان بیمار ہے تو اس کی عیادت کے لیے جانا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت بھی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت بھی ہے. جس طرح سے ہم دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح سے حکم دیتے ہیں اسی طرح سے اللہ کے رسول عمل بھی کر کے بتاتے ہیں. لہٰذا احادیث میں ہمیں ملتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خادم تھا، ایک بچہ تھا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا کرتا تھا، اور وہ یہودی بچہ تھا، یہودی بچہ تھا. اللہ کے رسول کا خادم تھا، یہودی بچہ تھا. لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ وہ بیمار ہے، وہ بیمار ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو امام کائنات ہیں، اللہ نے اتنا بڑا مقام آپ کو عطا فرمایا، آپ انبیاء کے سردار ہیں، اس کائنات کے امام ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بچہ بیمار پڑا ہوا ہے اور اللہ کے رسول جا کر اس کی عیادت کے لیے جا رہے ہیں. دیکھیں کتنی تواضع اور کتنی انکساری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، کتنی عاجزی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے میل ملاپ میں تھی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنی عاجزی سے پیش آیا کرتے. تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بندے کی، اس معصوم سے بچے کی عیادت کے لیے گئے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ وہ بچہ مرض الموت میں مبتلا ہے، اس کی موت کا وقت قریب ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے اسلام کی دعوت دیتے ہیں، کلمہ پڑھنے کی اس کو تلقین کرتے ہیں، اور وہ بچہ اپنے باپ کی طرف دیکھتا ہے، اپنے باپ کی طرف نگاہوں کو اٹھا کر دیکھتا ہے، اور جب باپ کی طرف دیکھتا ہے تو باپ اسے کہتا ہے کہ اطع ابا القاسم، ابو القاسم یعنی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس بات کا تمہیں حکم دے رہے ہیں اس کی تم اطاعت کر لو، مان لو. اللہ کے رسول جو کہہ رہے ہیں ابو القاسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں جس کا حکم دے رہے ہیں وہ تم وہ کر لو. تو لہٰذا وہ بچہ کہہ دیتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب اس کو کلمہ پڑھاتے ہیں تو وہ کلمہ پڑھ لیتا ہے، اور جیسے ہی وہ کلمہ پڑھ لیتا ہے وہ مسلمان ہو جاتا ہے، اور فوری اس کی روح قبض ہو جاتی ہے اور موت اس کو آ جاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے الفاظ کہتے ہوئے نکل جاتے ہیں الحمدللہ الذی انقذہ بی من النار. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے، اللہ کی تعریف ہے کہ جس نے مجھے میرے ذریعے سے اس بچے کو جہنم کی آگ سے اللہ نے بچا لیا، میرے ذریعے سے اللہ نے اس بچے کو جہنم کی آگ سے بچا لیا. اللہ کی تعریف ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل جاتے ہیں. تو لہٰذا میں یہ بتا رہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت بھی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مریضوں کی عیادت کرتے تھے. اور اس کا اجر و ثواب ہمیں کیا ملے گا؟ اس کا اجر و ثواب ہمیں کیا ملے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں بیان فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ بیمار ہو اور اس بندے کی عیادت کے لیے ایک بندہ جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں بیان فرماتے ہیں اگر ایک مسلمان بندے کی عیادت کے لیے شام کے وقت جاتا ہے تو صبح ہونے تک 70,000 فرشتے اس بندے کے حق میں دعائیں خیر کرتے رہتے. اللہ اکبر. رحمت کی دعائیں اس کو حاصل ہوتی. کس کو؟ عیادت کرنے والے کو. ایک مسلمان بندہ بیمار ہے اور اگر ہم اس کی عیادت کے لیے جاتے ہیں، اس کی خیر خیریت پوچھنے کے لیے جاتے ہیں، اگر ہم شام کے وقت جاتے ہیں تو صبح ہونے تک 70,000 فرشتے اس کے حق میں دعائیں خیر کرتے، رحمت کی دعائیں کرتے. کتنا بڑا مقام ہے. اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ اگر تم صبح کے وقت، کوئی بندہ صبح کے وقت جا کر کسی بیمار کی عیادت کرتا ہے تو شام ہونے تک، صبح سے لے کر شام ہونے تک 70,000 فرشتے اس کے حق میں خیر اور اسی طرح سے رحمت کی دعا کرتے رہتے. تو لہٰذا یہ بڑا پیارا عمل ہے، گرچہ کہ آج ہم اس سے غفلت برتتے ہیں،
اس سے ہم آج غفلت برتتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ اتنا پیارا عمل ہے، 70,000 فرشتے، یقین جانیے کوئی ایک فرشتہ بھی اگر ہمارے حق میں دعا کرتا ہے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے، لیکن یہاں 1 نہیں 2 نہیں 10 نہیں 20 نہیں 100 نہیں 200 نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ 70,000 فرشتے، 70,000 فرشتے، اور 1-2 مرتبہ نہیں، 1-2 مرتبہ نہیں کہ 1-2 مرتبہ دعا کی اور اسی طرح سے دعا کرنے کے بعد چھوڑ دیے، نہیں، صبح سے لے کر شام ہونے تک، یا شام میں جائیں تو شام سے صبح ہونے تک 70,000 فرشتے لگاتار ہمارے حق میں دعا کرتے رہتے ہیں کہ پروردگارہ اس بندے پر رحمت نازل فرما۔ تو لہٰذا یہ کچھ چھوٹے چھوٹے اعمال تھے جو میں نے آپ کے سامنے رکھے، اور بھی بہت سارے اعمال ہیں جس کے ذریعے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ اگر تم ان اعمال کو انجام دو گے تو تمہارے پاس رحمت کے فرشتے آئیں گے، تمہارے حق میں دعائے خیر کریں گے، تمہاری مدد کریں گے، تمہیں اطمینان اور تمہیں تسلی دیں گے۔ تو لہٰذا ایسے اور بھی بہت سارے اعمال ہیں، لیکن کچھ اعمال میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ تو لہٰذا رب العالمین سے ہم اس بات کی دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین ہم ان چھوٹے چھوٹے اعمال کو انجام دینے کی ہم تمام کو توفیق نصیب فرمائے۔ ایک اور مرتبہ میں آپ کے سامنے ان اعمال کو دہرا دیتا ہوں تاکہ یاد دہانی رہے، اور ان چھوٹے چھوٹے اعمال کو ہم انجام دینے کی کوشش کریں۔ ایمان لانے کے بعد اس پر استقامت برتنا، چاہے کسی بھی طرح کی مشکلیں آئیں، پریشانیاں آئیں، مصائب و آلام کو ہم سامنے چیلنج کرتے ہوئے ہم اگر استقامت برتتے ہیں اور اللہ پر ایمان رکھتے ہیں تو یقین جانیے ایسے بندوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے نازل ہوتے ہیں۔ ایک اور چیز، اللہ تبارک و تعالیٰ پر توکل، بھروسہ، اللہ کی ذات پر مکمل یقین کے ساتھ، ایمان کے ساتھ اگر ہم بھروسہ کرتے ہیں تو ایسے بندوں کی مدد کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو نازل فرماتا ہے۔ اسی طرح سے جو بندے ذکر الہی کی مجلس میں ہوتے ہیں، واعظ و نصیحت کی مجلس میں ہوتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں، جنت کو یاد کرتے ہیں اور اللہ سے جنت کا سوال کرتے ہیں، جہنم کو یاد کرتے ہیں، اس سے پناہ مانگتے ہیں، تو ایسے بندوں کے لیے بھی اللہ کے رحمت کے فرشتے نازل ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح سے مسجد میں ہم کہیں جمع ہوتے ہیں، اللہ کے کلام کو سیکھتے ہیں، قرآن کو پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، تو ایسی مجلس میں کے لیے بھی اللہ کے رحمت کے فرشتے نازل ہوتے ہیں اور اس مجلس کو گھیر لیتے ہیں اور ان پر سکینت نازل ہوتی ہے۔ اور اسی طرح سے رات میں اگر ہم اٹھتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی تلاوت کرتے ہیں، قرآن کو اگر ہم اچھے انداز میں، پیارے انداز میں، پیاری تلاوت اگر ہم کرتے ہیں تو اس تلاوت کو سننے کے لیے بھی رحمت کے فرشتے نازل ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح سے رات میں اگر ہم باوضو ہو کر سوتے ہیں، باوضو ہو کر پاکیزہ ہو کر سوتے ہیں، تو ایسے وقت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرشتہ ہمارے پاس آتا ہے اور صبح ہونے تک وہ فرشتہ ہمارے حق میں مغفرت کی دعا کرتا رہتا ہے کہ پروردگارہ اس بندے کی مغفرت فرما، پروردگارہ اس بندے کی مغفرت فرما۔ اور اسی طرح سے رات کے اعمال میں ایک اور عمل جس کے لیے فرشتے نازل ہوتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ رات کو اگر تم آیت الکرسی پڑھ لو گے تو صبح ہونے تک وہ بندہ، اللہ تبارک و تعالیٰ ایک فرشتے کو تمہارے لیے نگران کر دیتا ہے، مقرر کر دیتا ہے، اور وہ فرشتہ صبح ہونے تک تمہاری حفاظت کرتا رہتا ہے۔ اور اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور عمل بتاتے ہیں کہ اگر کوئی مسلمان بندہ کسی دوسرے مسلمان کے حق میں اگر دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتے کو نازل فرماتا ہے اور وہ فرشتہ اس کے حق میں، دعا کرنے والے کے حق میں دعا کرتا ہے اور کہتا ہے کہ جس طرح کی دعا تم کر رہے ہو اللہ تمہیں بھی اس کا مثل عطا کرے۔ اور اسی طرح سے ایک مسلمان بندہ کسی مسلمان سے محبت کرتے ہوئے اس سے میل ملاقات کے لیے اگر جاتا ہے تو ایسے بندوں کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو نازل فرماتا ہے۔ اور اسی طرح سے اگر ہم جمعہ کے روز اول وقت میں امام کے ممبر پر بیٹھنے سے پہلے اگر ہم چلے جاتے ہیں تو فرشتے آتے ہیں اور ہمارے ناموں کو اپنے رجسٹروں میں، اپنے دفتروں میں وہ فرشتے ہمارے ناموں کو نوٹ کر لیتے ہیں۔ اور اسی طرح سے ایک اور عمل یہ کہ ہم اگر ہمارے رشتہ دار ہمارے ساتھ برائی کا معاملہ کرتے ہیں لیکن ہم ان کے ساتھ اگر اچھائی کا معاملہ کرتے رہیں تو ایسے بندوں کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتے کو مقرر کر دیتا ہے اور وہ فرشتہ ہمیشہ اس کی مدد میں لگا رہتا ہے۔ اور اسی طرح سے دین کا علم حاصل کرنے کے لیے اگر ہم نکلتے ہیں تو ایسے بندوں کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو نازل فرما دیتا ہے اور فرشتے ایسے بندوں کے لیے اپنے پروں کو، اپنے بازوؤں کو پھیلا دیتے ہیں اور وہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین حاصل کرنے کے لیے جو بندہ نکلا وہ فرشتوں کے پروں پر چلتے ہوئے جاتا ہے۔ اور اسی طرح سے ایک اور عمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ اگر تم درود پڑھو گے تو اس درود کو تلاش کرنے کے لیے، اس درود کو لینے کے لیے اللہ کے فرشتے گھومتے رہتے ہیں، جہاں کہیں کوئی درود پڑھنے والا مل جائے اس درود کو لے کر فرشتے میرے پاس آتے ہیں۔ یہ بھی ایک عمل ہے جس کے لیے فرشتے نازل ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے ایک اور عمل
کہ ہم اگر کوئی بیمار ہے، کوئی بندہ بیمار ہے، اس کی عیادت کے لیے اگر ہم جاتے ہیں تو 70,000 فرشتے، اگر ہم شام کے وقت جائیں تو شام سے صبح ہونے تک 70,000 فرشتے ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، اور اگر صبح ہونے کے وقت اگر ہم جائیں تو صبح سے شام تک 70,000 فرشتے ہمارے حق میں دعائیں کرتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ چھوٹے چھوٹے اعمال ہیں، ہم تمام کو چاہیے کہ ہم ان سے غفلت نہ برتیں، ان کا اہتمام کرنے کی کوشش کریں۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام کو ان اعمال کو انجام دینے کی توفیق نصیب فرمائے۔ رب العالمین ایسے اعمال کو انجام دینے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے کہ جس کے لیے فرشتے نازل ہوتے ہیں، اور رحمت کے فرشتے ہم پر اپنے پروں کو، اپنے بازوں کو ڈھانپ لیتے ہیں، اور اللہ کی سکینت ہم پر نازل ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے وہ فرشتے ہماری مدد کرتے ہیں۔ اللہ ہمیں ایسے اعمال کو انجام دینے کی توفیق نصیب فرمائے۔ رب العالمین جب تک ہمیں اس دنیا میں زندہ رکھے، ایمان اور توحید کی زندگی نصیب فرمائے، خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ تو یہ تھے شیخ عبداللہ محمدی عمری صاحب، جو اپنے مصروفیات سے قیمتی وقت نکال کر یہاں ہمارے درمیان موجود ہیں۔ میں شیخ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ انہوں نے ہمیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں موضوع سے جڑی کئی ساری بہترین باتیں ہمیں بتائی ہیں۔ اب ہم سوال و جوابات کی نشست کو شروع کرتے ہیں۔ سوالات وہ خوش نصیب لوگ جن کے لیے فرشتے نازل ہوتے ہیں، اس عنوان پر ہی کرنے کی اجازت ہے۔ سوال کرنے سے پہلے اپنا نام اور پیشہ بتائیے۔ آپ کو صرف سوال کرنے کی اجازت ہوگی، بحث و مباحثہ کرنے کی اجازت نہیں ہوگی، اور اگر آپ کوئی جواب سے مطمئن نہ ہو تو مقرر سے پروگرام کے بعد ملاقات کر سکتے ہیں۔ پہلا سوال بھائیوں کی جانب سے لیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام شیخ سہیل بن یوسف ہے۔ وہ آپ نے کہا کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کے دعوت دیتا ہے تو اس کے دعوت میں جانا چاہیے، اور ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا سلام کا جواب دینا چاہیے۔ تو جو شرک میں مبتلا ہے، ہمارے کو معلوم ہے، تو وہ لوگ دعوت دیتے اور سلام ان کو کرنا، یہ دو چیز جائز ہے کیا؟ السلام علیکم۔ آپ نے سوال کیا کہ اگر سلام، جب ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں میں ایک دوسرے کو سلام کرنے کا حکم دیا، اور جب دعوت دی جائے تو دعوت کو قبول کرنے کا حکم دیا، تو لہٰذا کیا کوئی اگر شرکیہ افعال اگر کرنے والے ہیں تو کیا ان کی دعوتوں میں شریک ہو سکتے ہیں یا پھر انہیں سلام کر سکتے ہیں؟ آپ کا یہ سوال۔ تو لہٰذا اس سلسلے میں ہم سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ شرکیہ افعال کہاں تک وہ شرک میں مبتلا ہیں، کیا واقعی شرک میں مبتلا ہیں، یا پھر ہم انہیں شرک میں مبتلا سمجھ رہے ہیں، یا صرف محض یہ چیز ہے۔ جہاں تک بات ہے کہ اگر رشتہ داروں میں یہ چیز ہو، رشتہ داروں میں سے یہ لوگ ہوں، تو ہماری یہ خواہش ہونی چاہیے، یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہم ان کی اصلاح کریں، ہم ان کی اصلاح کریں۔ اور رہی بات سوال و جواب کی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کے سلسلے میں اس بات کا حکم دیا کہ تم ہر مسلمان کو سلام کرو۔ تو لہٰذا آپ اس بات کی کوشش کریں کہ اگر آپ کے بھائی میں، اگر رشتہ داروں میں کچھ اس طرح کی خرابیاں پائی جا رہی ہوں تو آپ ان سے ملیں، ان کی خرابیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ جس طرح کے رسوم و رواج یا اسی طرح سے جو بدعات و خرافات ان کے پاس ہیں، ان کو دور کرنے کی آپ کوشش کریں۔ اس سلسلے میں اس نیت سے آپ ان کی دعوت میں شریک ہوں کہ اس دعوت میں جو خرابیاں ہیں میں ان کی نشاندہی کروں گا، میں ان کو دور کرنے کی کوشش کروں گا، اپنے بھائی کی اصلاح کرنے کی کوشش کروں گا، تو آپ ایسی دعوت میں یقیناً شریک ہو سکتے ہیں، اور ہونا چاہیے تاکہ آپ اپنے بھائی کی اصلاح کریں۔ اگر آپ اصلاح نہیں کریں گے تو اور کون کرے گا؟ تو لہٰذا اصلاح کی غرض سے آپ اس طرح کی دعوتوں میں شریک ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے اصلاح کرنے کے باوجود آپ کو معلوم ہے کہ وہاں جانے سے اور میرے اصلاح کرنے سے، میری اسی طرح سے نصیحت کرنے سے وہاں کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے، اور میں جا کر ان کا ساتھ دینے کے برابر ہوگا، تو لہٰذا ایسی دعوتوں سے خود کو روک لینا چاہیے۔ جزاک اللہ خیر۔ اگلا سوال خواتین کی جانب سے لیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وائف آف سہیل بول رہی ہوں۔ تقدیر پہ ایمان لانا ضروری ہے؟ اگر تقدیر پہ ایمان لانا ضروری ہے تو سامنے والے کو کیسا سمجھانا چاہیے، کس طرح سے؟ تقدیر کے سلسلے میں یہ سوال کیا گیا کہ تقدیر پر ایمان لانا ضروری ہے، لیکن اگر کوئی تقدیر پر ایمان نہیں لاتا تو اس کو ہم کیسے سمجھائیں؟ تو لہٰذا یہ بات یاد رکھیں کہ تقدیر کا جو معاملہ ہے، یقیناً
ہم اس میں دیکھیں تو بڑی گہرائی کا معاملہ ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور خود قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقدیر کے سلسلے میں یہ بیان فرمایا کہ ہم تقدیر پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے، اور اگر تقدیر یہ چیز نہ ہو تو پھر دنیا کے اندر جتنے معاملے ہمارے ساتھ ہوتے ہیں اور ہر بندہ یہی کہتا ہے کہ یہ تقدیر میں لکھا ہوا، یہ ہماری تقدیر میں لکھا ہوا تھا، تو لہٰذا تقدیر کے سلسلے میں اس بات کو جان لیں کہ تقدیر میں خیر بھی ہو سکتا ہے اور شر بھی ہو سکتا ہے، تقدیر میں خیر بھی ہو سکتا ہے اور شر بھی ہو سکتا ہے، اور تقدیر کے اسی خیر اور شر پر ایمان لانے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایمانیات میں شمار فرمایا۔ جب حضرت جبریل علیہ السلام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اسلام کیا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اسلام کی بنیاد جو 5 چیزوں پر ہے، اللہ کے رسول نے ان چیزوں کو بیان فرمایا۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جبریل علیہ السلام نے سوال کیا کہ ایمان کیا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اللہ پر ایمان لاؤ، اللہ کے رسولوں پر، اللہ کے فرشتوں پر، اللہ کی کتابوں پر، یوم آخرت کے دن پر، اور اسی طرح سے تقدیر کے خیر اور شر پر ایمان لانا۔ تو لہٰذا جو بندہ تقدیر کے خیر و شر پر یا تقدیر پر ایمان نہ لائے وہ یقیناً مومن نہیں ہو سکتا۔ جس طرح سے اللہ پر ایمان نہ لانے والا مومن نہیں ہو سکتا، یا رسولوں کا انکار کرنے والا، یا فرشتوں کا، یا اسی طرح سے اللہ کی کتابوں پر انکار کرنے والا، یا اسی طرح سے آخرت کے دن پر انکار کرنے والا جس طرح سے مومن نہیں ہو سکتا، اسی طرح سے اگر کوئی تقدیر کا انکار کرے تو وہ بھی مومن نہیں ہو سکتا۔ اور تقدیر کے سلسلے میں عام طور سے یہ ہوتا ہے کہ ہم تقدیر کے سلسلے میں یعنی کہ ہم پوری طرح سے غفلت برتتے ہیں، اور اسی طرح سے جو چاہے ہم اپنی مرضی سے کر لیتے ہیں، گناہوں کا ارتکاب کرتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تقدیر میں لکھا ہوا تھا۔ رزق کے سلسلے میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزی لکھ دی ہے، وہ جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھا ہے ہم اتنا ہی ہمیں ملے گا، تو لہٰذا اس کو بھروسہ نہیں کہیں گے، اس کو تقدیر نہیں کہیں گے، بلکہ اس کو تو بے وقوفی کہیں گے۔ اس کو بے وقوفی کہیں گے کہ بندہ اپنے گھر میں بیٹھ جائے اور یہ سمجھے کہ تقدیر میں میرے جتنا رزق ہے وہ مجھے ملے گا، تو اس کو تقدیر پر ایمان لانا نہیں کہیں گے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے لو توکلتم علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماسا وتروح بطانا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر تم ویسا بھروسہ کرو جیسے پرندے بھروسہ کرتے ہیں، ویسے بھروسہ کرو، تو لو توکلتم علی اللہ حق توکلی، اگر تم اللہ کی ذات پر توکل کرو جیسا کرنا چاہیے، لرزقکم، اللہ تمہیں رزق دے گا۔ کیسے رزق دے گا؟ کما یرزق الطیر، جس طرح سے اللہ پرندوں کو رزق دیتا ہے، روزی دیتا ہے، تغدو خماسا، جب صبح اپنے گھروں سے نکلتے ہیں تو خالی پیٹ ہوتے ہیں، وتروح بطانا، اور جب اپنے گھروں کو لوٹتے ہیں تو ان کے پیٹ بھرے ہوتے ہیں۔ تو یہ چیز ہے کہ ہم کوشش کریں، محنت کریں اور اس کے ساتھ اللہ کی ذات پر توکل کریں، بھروسہ کریں، تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے گا۔ اور گناہوں کے سلسلے میں ہم یہ نہ سمجھیں کہ ہم گناہ کریں گے تو گناہ بھی ہماری تقدیر میں لکھا ہوا تھا، گناہ بھی ہماری تقدیر میں لکھا ہوا تھا اس لیے ہم نے گناہ کیا، عام طور سے یہ ہوتا ہے۔ تو لہٰذا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس اس طرح کا ایک معاملہ لایا گیا اور چوری کرنے والا ایک انسان تھا، تو لہٰذا اس نے کہا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے سوال کیا کہ تم نے چوری کیوں کی، تم نے اس طرح کا گناہ کیوں کیا؟ تو اس نے کہا کہ یہ میری تقدیر میں لکھا ہوا تھا اس لیے میں نے گناہ کیا، اس لیے میں نے چوری کی۔ تو لہٰذا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ تمہارا ہاتھ کاٹا جائے گا، یہ بھی تمہاری تقدیر میں لکھا ہوا۔ تو لہٰذا تقدیر میں یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ تمام چیزیں لکھ دی ہیں، لیکن انسان کو محض تقدیر پر بھروسہ کرتے ہوئے خاموش بیٹھنے کا حکم نہیں دیا گیا، بلکہ محنت ہمیشہ کرنی چاہیے، کوشش ہمیشہ کرنی چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو احکامات ہیں ان کے مطابق ہمیں زندگی گزارنا چاہیے۔ میں امید کرتا ہوں کہ جواب مکمل ہو چکا ہو۔ جزاک اللہ خیر۔ اگلا سوال بھائیوں کی جانب سے لیا جائے گا۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم، میرا نام محمد ریاض ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ رات میں سوتے وقت وضو کرنے کے بعد اگر سوئے تو اللہ کے فرشتے دعائیں کرتے، اگر میاں بیوی ہم بستری کرے تو اللہ تعالیٰ کے فرشتے تب بھی دعائیں کرتے، کیوں؟ تو ہم بستری کرنے کے بعد غسل واجب ہو جاتا ہے۔
आपने सवाल किया कि अल्लाह तबारक व ताला का फ़रिश्ता जब हम रात में बावजू होकर सोते हैं तो अल्लाह तबारक व ताला एक फ़रिश्ते को भेज देता है और वो फ़रिश्ता सारी रात जब भी हम करवट लेते हैं तो वो फ़रिश्ता अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करता है कि रब्बुल आलमीन इसकी मग़फ़िरत फरमा। तो लिहाजा आपने सवाल किया कि अगर बावजू होकर सोए लेकिन मुबाशरत करने की वजह से नापाक हो जाए तो तब भी क्या फ़रिश्ता दुआ करता रहता है। तो लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में बयान फरमाया हत्तल लैल, यानी कि रात भर फ़रिश्ता दुआ करता रहता है। और इस सिलसिले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया अगर बात ऐसी हो कि नापाक हो जाए तो लिहाजा मुमकिन ये भी है कि बंदा जब वज़ू करे लेकिन रात में उसका वज़ू टूट जाए, और जाहिर सी बात है कि बंदा जब सो जाता है तब यकीनन जब नींद आ जाए तो खुद ब खुद वज़ू टूट जाता है। लेकिन इसके बावजूद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक वो करवटें लेता है फ़रिश्ता दुआ करता रहता है। तो इस तरह से ज़ाहिरी बात तो यही मालूम होती है कि रात भर फ़रिश्ता दुआ करता रहता है। जज़ाकल्लाहु खैर। अगला सवाल ख़वातीन की जानिब से लिया जाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। शेख मेरा सवाल ये है वो कौन से आमाल या ज़िक्र है जिसकी वजह से फ़रिश्ते 24 घंटे हमारे साथ रहते हैं? अमाल के सिलसिले में आप देखें, सबसे पहले जो मैं अमल आपको बताया था कि अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात पर भरोसा और यकीन मुकम्मल होना चाहिए। तो ऐसे वक्त में जहाँ कहीं हमें मुसीबत हो, परेशानी हो, तो यकीनन अल्लाह तबारक व ताला के फ़रिश्ते हमारे लिए नाजिल हो सकते हैं। इसी तरह से हम देखें तलब इल्म की राह में अगर हम निकलते हैं तो जब तक हम तलब इल्म की राह में रहें, इल्म हासिल करने के लिए कोशिश करते रहें, उस वक्त तक फ़रिश्ते हमारे साथ होते हैं और अल्लाह तबारक व ताला से हमारे लिए दुआ करते हैं। और इसी तरह से एक और चीज़ जो हमेशा हमारे साथ रहने वाले फ़रिश्ते हैं, उनमें से एक अमल ये कि आपके रिश्तेदार आपके साथ बुरा सलूक करें और आप उनके साथ अच्छा सलूक करें। आपके रिश्तेदार आपके साथ अगर बुरा सलूक करते हैं तो आप उनके साथ अच्छा सलूक करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि एक फ़रिश्ता आपके साथ अल्लाह मुकर्रर कर देता है, अल्लाह आपके साथ उस फ़रिश्ते को मुकर्रर कर देता है और वो फ़रिश्ता हमेशा आपके साथ आपका मददगार बनकर रहता है। तो ये एक अमल हुआ। और इसी तरह से अस्कार के सिलसिले में हम देखें बहुत सारे अस्कार, जिस तरह से रात भर के लिए 24 घंटे तो नहीं, रात भर के लिए अगर हम आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं तो रात भर फ़रिश्ता हमारा निगरान होता है। और इसी तरह से अगर हम रात को तिलावत करते हैं तो भी फ़रिश्ता साथ होता है। और इसी तरह से रात को अगर हम बावजू होकर सोते हैं तो रात भर फ़रिश्ता साथ होता है। ये इस तरह के कुछ आमाल हैं। जज़ाकल्लाहु खैर। एक भाई ने सवाल किया है जिनका नाम है आरिफ, कोलकाता से सवाल किया है, हम रिश्तेदारी निभाना चाहते हैं लेकिन रिश्तेदारी निभाना नहीं चाहते, ऐसे में हम क्या करें? जिसे बताया गया कि यही तो रिश्तेदारी है। सवाल है कि अगर हम रिश्तेदारी निभाना चाहें लेकिन सामने वाले हमारे रिश्तेदार हमारे साथ रिश्तेदारी ना निभाना चाहें तो हम क्या करें? तो लिहाजा यही तो रिश्तेदारी है कि हम जोड़ने की कोशिश करें। सामने वाले यकीनन बुरा सलूक करेंगे तो हम उनके साथ जब अच्छा सलूक करेंगे तभी तो हमारे लिए ये खुशनसीबी होगी कि अल्लाह फ़रिश्ते को हमारे साथ रखेगा, जबकि फ़रिश्ता उनके साथ नहीं होगा। ये रिश्तेदारी को अगर हम निभाने की कोशिश करेंगे, हम उनके साथ अच्छा सलूक करते रहेंगे तो यकीनन तभी हमारे लिए अल्लाह तबारक व तआला फ़रिश्ते को नाजिल करेगा और फ़रिश्ता हमारी मदद के लिए रहेगा। और रही बात कि अगर हम जुड़ना चाहते हैं लेकिन वो हमारे साथ जुड़ना नहीं चाहते तो कम अज़ कम हमें अपने आमाल की हिफाजत करने के लिए उनसे कलाम और इसी तरह से सलाम दुआ करते रहना चाहिए। जज़ाकल्लाहु खैर। मोहम्मद अहमद ने सवाल किया है, नवाफिल नमाज में सजदे में दुआ कर सकते हैं क्या? नमाज के सिलसिले में हम ये बात याद रखें, नमाज के सिलसिले में सवाल हुआ कि अगर हम नफिल नमाज पढ़ते हैं तो नफिल नमाज में क्या सजदे में दुआ कर सकते हैं? तो यकीनन नमाज में हम दुआ कर सकते हैं, नमाज में हम दुआ कर सकते हैं, लेकिन ख्याल इस बात का होना चाहिए ख़ास तौर से फ़राइज़ में कि नमाज पूरी की पूरी अरबी ज़बान में है, मुकम्मल
عربی زبان میں ہم نماز پڑھتے ہیں، اگر ہم دعائیں کرنا چاہتے ہیں تو عربی دعائیں اگر ہوں تو یقین جانیے ہم اس کو یقیناً آسانی سے، اور یہ چیز جائز ہے کہ ہم دعا کر سکتے ہیں۔ اور سجدے کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیان فرمایا کہ جب بندہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے تو سجدے کی حالت میں اللہ سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ سجدے کی حالت میں بندہ اللہ سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، اور ایسی حالت میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم زیادہ سے زیادہ دعا کرو، خود اللہ کے رسول نے بیان فرمایا۔ تو یقیناً ہمیں دعا کرنا چاہیے اور دعا کا اہتمام ہونا چاہیے، خاص طور سے سجدے کی حالت میں ہمیں زیادہ سے زیادہ دعا کرنی چاہیے، اللہ سے ہم سب سے زیادہ اس وقت قریب ہوتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ ایک آخری سوال ہے، سوال یہ ہے کہ قبر کے فرشتے کیسے ہوں گے؟ خبر کے فرشتوں کے سلسلے میں یہ سوال ہوا کہ خبر کے فرشتے کیسے ہوں گے۔ اس سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیز بیان فرمائی کہ جب بندے کو قبر میں اتار دیا جاتا ہے، دفن کر دیا جاتا ہے، تدفین ہو جاتی ہے، اور جب اس کے رشتہ دار کچھ دور 40 قدم چلے جاتے ہیں تو اس وقت قبر کے سوالات کرنے والے فرشتے آتے ہیں جن کو ہم منکر نکیر کہتے ہیں۔ وہ فرشتے آتے ہیں، ان سے سوال جواب کرتے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو احادیث میں بات بیان فرمائی کہ بس فرشتے ان سے سوال جواب کرتے ہیں، اور کیا سوالات ہوں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بھی بیان فرما دیے۔ من ربک، ما دینک، من نبیک، تمہارا رب کون ہے، تمہارے نبی کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، یہ سوالات ہوتے ہیں۔ اگر بندہ ان سوالات کے جوابات دے دیتا ہے تو فرشتے اس کو سلا دیتے اور کہتے ہیں کہ تم سو جاؤ، آرام کی نیند اس کو سلا کر چلے جاتے ہیں۔ اور اسی طرح سے اگر کوئی بندہ ان سوالات کے جوابات میں ناکام ہو جاتا ہے تو پھر اس کے لیے عذابات کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کی کھڑکیاں کھول دی جاتی ہیں۔ یہاں تک ہمیں احادیث میں اس بات کا ثبوت ملتا ہے، لیکن یہاں یہ بات کہ فرشتے کیسے ہوں گے تو لہٰذا اس سلسلے میں احادیث میں ہمیں کوئی چیز نہیں ملتی۔ البتہ یہ چیز ہمیں ملتی ہے کہ جب بندہ قبر میں ہوتا ہے تو قبر کے اس کے معاملات ہو جانے کے بعد، اللہ تبارک و تعالیٰ سوال و جواب ہو جانے کے بعد، اللہ تبارک و تعالیٰ ایک حسین خوبصورت انسان کی شکل میں ایک بندے کو بھیجتا ہے، اور وہ بندہ جب اس کے پاس آتا ہے تو یہ بندہ اس سے سوال کرتا ہے کہ تم کون ہو، تم کون ہو؟ تو وہ بندہ کہتا ہے کہ میں تمہارا عمل صالح ہوں، میں تمہارا نیک عمل ہوں، جو تم دنیا میں نیک عمل کرتے تھے وہی میں ہوں۔ تو لہٰذا ایک خوبصورت بندے کی شکل میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نامہ اعمال کو، نیک عمل کو اللہ تبارک و تعالیٰ بھیجتا ہے۔ لیکن جہاں تک بات فرشتوں کی ہے تو اس سلسلے میں مجھے کوئی معلومات نہیں ہیں۔